कभी हम में तुम में भी चाहती, कभी हम में तुम में भी राह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। सुबह के 11 बज रहे थे। छनछनाती धूप हर हद पार करके अंदर आ रही थी। वो मुसलसल बेचैन होकर यहाँ से वहां चक्कर काट रही थी। इंसान का असल रूप कब बाहर आता है, उसकी मुनाफकत कैसे सामने आती है, जब इंसान से वो छिन जाए जिसके दम पे वो खुद को टिकाए रखता है। अपने बज़ाहिर से इंसान सबको धोखा दे सकता है, लेकिन उसकी ज़ात को, उस ज़ात को नहीं जिसने उसे पैदा किया, जिसने उसे बनाया। उसके जहन में कई सोचे थी, कई आवाज़ें थी। अब ऐसा क्यों करें वहान? कमजोरी अभी भी बाकी थी। क्या आप मुझे सुल्तान को वाकई बता देना चाहिए, वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में? नहीं, इससे पहले मुझे आहान से बात करनी चाहिए। एक आखिरी कोशिश। मैं उसे समझा दूंगी, वो दोबारा ऐसा कुछ नहीं करेगा। हाँ, हाँ परिसा, यही ठीक रहेगा। वो मुसलसल बड़बड़ा रही थी, लेकिन वो अभी भी कशमकश का शिकार थी। वो अजीब बेचैन थी। वो बालकनी तक आई, दरवाज़ा खोला था। उसने बाहर लॉन को देखा तो एक झूला उसकी आंखों की जीनत बना। वह सब कुछ भूल के 2-4 लम्हे देखेगी। आखिर ऐसा भी क्या है इस बेकार और जंग आलूद झूले में जो सुल्तान उसे यहाँ से निकालने ही नहीं देते? वो यकटक देखेगी। सुल्तान सुबह से हवेली में नहीं था, फिर भी उसका मुकम्मल ख्याल रख रहा था। लेकिन फिर भी वो अजीब से अंदेशों का शिकार हो रही थी। वो अभी भी झूले को देख रही थी। एक अजीब सी कशिश वो महसूस कर रही थी। अगले ही लम्हे उसके माथे में बिल्कुल दरमियान में एक अजीब से दर्द की लहर उठी। उसने यकदम आंखें बंद करके खोली। अगले ही लम्हे वो दर्द गायब हुआ। उसने अपना सर झटका और अंदर की तरफ बढ़ के फिर अपना मोबाइल निकाला और अहान को मैसेज किया। मैं आज रात तुमसे मिलना चाहती हूँ। अगले ही लम्हे उसने लंबी सांस भरी और संजीदा नजर आईने पे गाड़ी। जिंदगी उसकी सोच से ज्यादा तल्ख होने वाली थी। सुल्तान, अब सब कुछ आंखों के सामने है। अब हमें क्या करना चाहिए? मैं इस वक्त सिर्फ एक बात सोच रहा हूँ। इंसान बाहर से भी वैसा ही रिएक्ट करता है जो उसके अंदर मौजूद होता है, और बुलबुले का रिएक्शन बहुत शदीद था। कुछ तो है जो आंखों से ओझल है, सामने होकर भी सामने नहीं। सबसे पहले हमें अपने नाना से मिलना होगा, उन्हें ढूंढना होगा। यकीनन उनकी जान को भी खतरा होगा अगर वो जाम के बारे में जानते हैं। सुल्तान ने वलीद को देखते हुए संजीदगी से कहा, जाम को जानने के बाद हमें वो करना है जो बेहद जरूरी है, बुराई को खत्म। अगले ही पल वलीद ने कहा, वो भागती जा रही थी। वो नहीं जानती थी कि वो जंगल के किस हिस्से में है। उसकी मिसाल ऐसी थी कि मासूम बच्चा जंगल में तन्हा छोड़ दिया क्या हो, लेकिन वो अब मासूम नहीं रही थी। उसके हाथ पे खून लगा था, बाल खुले हुए थे, हालत नासाज थी। वो पागलों की तरह जंगल के बीचों बीच तन्हा बेचैनी से यहाँ वहां देख रही थी। वो ये जान चुकी थी और उस राज को मान भी चुकी थी कि ये दुनिया है और यहाँ कोई किसी के लिए नहीं होता। हमें गिरना है तो खुद उठना है। उसने अपना सर दोनों हाथों से पकड़ लिया था। वो उस जगह से काफी दूर आ गई थी। अब पकड़े जाना नामुमकिन था। वो खामोशी से एक पत्थर पर बैठी थी। रात का अंधेरा फैल रहा था। आज फिर से उसकी आंखों से आंसू निकले। मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी। बामुश्किल उसके हलक से फंसी फंसी आवाज निकली। अब अल्लाह से मदद मांगना वो छोड़ चुकी थी, क्योंकि उसे लगता था कि जो करना है उसे करना है। लेकिन एक खौफ उसके अंदर अभी भी था। तमाम जानदारों, चरिंद परिंद इंसानों में सिर्फ इंसान ही एक ऐसी वाहिद महलूक है जो मुकम्मल शऊर रखती है, जो मौत के बारे में हर अकल को कायम रखती है। वो इंसान ही है जो ये जानता है कि एक न एक दिन उसे मर ही जाना है। और जानते हो, मौत का खौफ इंसान को बेचैन रखता है। और जब जब वो इस बारे में सोचता है तो वो एंजाइटी का शिकार होता है। फिर वो सोचता है कि हमारा दुनिया में आने का मकसद क्या था, या क्या है, ऐसा क्या है जो हमें करना चाहिए था या हम करना चाहते हैं। ये बेचैनी फिर जल्दबाजी में बदल जाती है और इंसान फिर चाहता है कि वह मरने से पहले बस कुछ कर ले। बस औकात तो उसे खुद ये नहीं पता होता कि वो आखिर करना क्या चाहता है, या उसका दिली सुकून या अना की तस्कीन क्या है। बस ये जज्बा शिद्दत से हावी हो जाता है। और फिर कुरान पाक में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, इफ्तिखार साहब ने जिस्म के जहन के बारे में कुछ यूं लिखा है कि जहन की जो अकल है ना, वो इनसिक्योरिटी के एहसास में मुब्तला होती है, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होती है। फिर वो हर वक्त हर आती जाती सांस के साथ खुद को महफूज करने की कोशिश करता है और खुद को उन कोशिशों में मसरूफ़ रखना चाहता है। क्या आप ये जानते हैं कि बहुत से इल्म मुताले के बाद की बात जानने में आई है कि नफ्स को खुदा से कोई गर्ज ही नहीं, उसे तो अल्लाह के यहाँ पलटने में कोई दिलचस्पी ही नहीं। नफ्स का अव्वल काम है भागना, और वो भागता है। इंसान को गुलाम बना के ख्वाहिशात के पीछे खुदा से दूर भागता है। नफ्स तो खुदा से बेजार है, खुदा के खौफ में है। जानते हो क्यों? क्योंकि ये दुनिया के लिए बना है। उसे न खुदा से, न अमाल से और न ही आखिरत से कोई लेना देना है। उसे बस अपने आप से हमदर्दी है, बेपनाह लगाव है।
یہ جسم کا حاکم ہے اور ایسا سپاک ہے، بے درد ہے کہ اپنے محکوم سے ہمدردی تو رکھتے ہیں مگر اسے پھر بھی قید کر کے رکھتا ہے یا رکھنا چاہتا ہے، اسے آزاد کسی صورت نہیں کرتا۔ اور نہ صرف افتخار صاحب نے اس حقیقت کے بعد بڑے واضح انداز میں بتایا، نفس کے بارے میں یہ جاننے کے بعد اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ دنیا چھوڑ کر الگ ہو کر بیٹھ جانا چاہیے۔ اسلام میں کوئی رہبانیت نہیں، کیونکہ اللہ پاک اس شخص کو پسند نہیں فرماتے جو پاگل ہو۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ ہمیں اس دنیا میں اسی وجود اور ذہن کے ساتھ جینے ہیں، کیونکہ خیالات سے مکمل نجات کبھی ممکن نہیں۔ وہ ابھی اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کر سوچ رہی تھی، خود سے بھاگ رہی تھی۔ ابھی وہ یہ جاننے سے قاصر تھی کہ اس کی تکلیف کیا ہے اور اس کی خوشی کیا ہے۔ بس وہ کر رہی تھی جو اس کا نفس اسے کہہ رہا تھا۔ وہ مجبور تھی، لیکن مومن تو وہی ہے جو اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کے بھی راستہ نہ بھٹکے۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بجائے وہ دوبارہ کھڑی ہو گئی تھی۔ اسے اپنے سر میں درد کی ٹیس سے اٹھتی محسوس ہوئی، شاید دواؤں کا اثر تھا۔ وہ سامنے لگے درخت کو گھور رہی تھی۔ درختوں سے اس کی پرانی جان پہچان تھی، پرانا لگاؤ تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی، سر کو دائیں بائیں ہلایا، اسے اپنے دونوں کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آنے لگی۔ شاید اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا، یا شاید اس کے حواس کام کرنا چھوڑ رہے تھے۔ اگلے ہی لمحے وہ درخت سے لپٹی۔ میں مر نہیں سکتی، وہ لپٹ کر چلائی۔ میں ابھی مرنا نہیں چاہتی، ابھی تو انتقام باقی ہے، اور اس سے پہلے میں مر نہیں سکتی۔ وہ دوبارہ بنا کچھ دیکھے، بنا کچھ سوچے پاگلوں کی طرح اندھا دھند بھاگی۔ وہ جنگل کی بائیں طرف آ گئی تھی، جانے انجانے میں اس سے آگے سڑک تھی جو سیدھا حویلی تک جاتی تھی۔ یہ راستہ اسے بلا رہا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح چلتی جا رہی تھی۔ رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا، تو جنگل کی دائیں طرف سے بائیں طرف چلتی جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بوجھل ہو رہی تھی۔ اس نے اپنا گال تھپکا کہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ اسے جیسے کسی سے سوال کیا۔ سب کچھ اسے دھند میں لپٹا دکھائی دے رہا تھا۔ مشکل سے اس نے خود کو گھسیٹا، چلنے کی کوشش کی۔ رات کی ظالم سیاہ تاریکی پھیلتی جا رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اب قسمت کیا کھیل کھیلے گی، کیونکہ قسمت کسی کی محتاج نہیں ہوتی۔ کھلے الجھے بال، بے ڈھنگا حلیہ، دنیا کی ستائی ہوئی سیاہ ہلکے زرد چہرہ لیے اس وقت وفا کی کسی اور دنیا کی ہی لگ رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ بے ہوش ہو کے گرتی، کسی کی گاڑی سے زوردار ٹکرائی اور دھڑام سے نیچے گری۔ اس کا ماتھا سڑک سے ٹکرایا اور خون آلود ہوا۔ اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا۔ ایک آخری چہرہ جو اس نے دیکھا تھا وہ کسی لڑکی کا تھا جو گھبراتی ہوئی مسلسل اس کا چہرہ تپتپا رہی تھی۔ امیشا نے اپنے سر پر ہاتھ رکھا اور اسے دیکھنے کی کوشش کی، لیکن بدقسمتی کے باعث اس کے وجود نے اس کا ساتھ چھوڑا اور اس کا وجود گہری تاریکی میں تحلیل ہوا۔ اس لڑکی نے، سلطان کی بیوی نے، اسے اٹھانے کی ایک آخری کوشش کی، لیکن ناکام رہی۔ کچھ دیر پہلے اس معاملے کو یوں ہی ختم کرنا ہوگا، یہ جاننے کے بعد اگر سلطان کو مجھ پہ یقین نہ ہوا تو ایسا ممکن ہے، یہ نقصان زیادہ بڑا ہوگا۔ میں خود کروں گی، مجھے آہان سے ملنا ہے، اسے بتانا ہے کہ میں خوش ہوں، مجھے میرے حال پہ چھوڑ دیا جائے، مجھے یقین ہے کہ وہ میری بات ضرور سمجھے گا۔ وہ مسلسل خود سے بڑبڑا رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ سلطان کچھ دن پہلے آہان کے بھیجے گئے وہ پھول دیکھ چکا تھا اور وہ وضاحت کا شدت سے منتظر تھا۔ پریسا نے آہان کا نمبر نکالا اور اسے ملایا۔ ایک ہی کال پہ وہ فون اٹھا لیا گیا۔ ہیلو آہان، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ اگلے ہی لمحے اس سے فون کاٹا۔ آہان نے خوشی سے فون کی طرف دیکھا۔ کیا وہ ہاری ہوئی بازی جیت گیا؟ کیا وہ کامیاب ہو گیا؟ وہ خوشی سے چہکا۔ کئی عرصے بعد وہ کھلکھلا کے مسکرایا۔ اسے قدم باہر کی جانی پڑے جب اسے سامنے سے مناہل آتی دکھائی دی۔ وہ خوشی سے اس تک بھاگا، اسے کندھے سے تھاما اور اپنی جیت کا اعلان کیا۔ فائنلی میں جیت گیا مناہل، پریسا کو میری محبت کا احساس ہو گیا۔ یہ خبر تھی یا دھماکہ جو مناہل پر ہوا؟ محبت کا پریسا کو احساس ہو گیا، میری محبت کا۔ وہ مجھ سے ملنا چاہتی ہے، کچھ کہنا چاہتی ہے، دیر نہیں ہونی چاہیے نا۔ وہ اگلے ہی لمحے اسے ہکا بکا چھوڑتا وہاں سے نکل گیا۔ مناہل دم سادے کھڑی تھی، اسے ایک دم دیوار کا سہارا لیا، اسے تھاما۔ کیوں میری خوشیاں پریسا تمہیں عزیز نہیں؟ وہ روتے ہوئے بمشکل بڑبڑائے۔ میں تمہیں اب خود سے آہان کو چھیننے نہیں دوں گی، وہ آہان جو اس کا کبھی تھا ہی نہیں۔ اسے لگا تھا کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے اور آہان آگے بڑھ چکا ہے، لیکن وہ غلط تھی۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، اس نے صرف اپنے اوپر ایک ہول چڑھایا تھا جو کہ اب چٹک گیا تھا۔ محبت میں تم بھی خود غرض ہو اور میری محبت بھی تم ہو، تو میں کیوں پانے کی کوشش نہ کروں؟ میں بھی مجبور ہوں، مجھے یہ کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ پریسا تم نے مجھے مجبور کر دیا، اور محبت اور جنگ میں تو سب جائز ہوتا ہے۔ اگلے ہی لمحے اس نے ایک کال کی۔ ہیلو۔ اگلے ہی لمحے وہ بمشکل بولی، سلطان سپیکنگ۔ سنجیدہ سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ مناہل خاموش رہی۔ ایک دو لمحے کے لیے وہ کمزور بھی پڑی، لیکن اگلے ہی لمحے وہ مضبوط ہو کے بولی، تمہاری بیوی آہان سے ملنے گئی ہے۔ اور مزید بات کرنے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ سلطان نے ایک نظر فون کو دیکھا اور دوسری نظر سامنے بیٹھے جبریل کو۔
अगले ही लम्हे उसने सर को झटका, मोबाइल टेबल पर रखा और दोबारा से काम में मसरूफ हो गया। एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर पड़ा था। तुम्हारे हवाले थी ना वो चिड़िया, फिर कैसे उड़ी? हीरा मासी का दूसरा हाथ भी उठा और सामने वाले पे छाप छोड़ गया। दफा हो जाओ मेरी नजरों से। गाड़ी निकालो। वह ज्यादा दूर नहीं गई होगी, क्योंकि वह दवाओं के जेर असर है, ज्यादा दूर जा ही नहीं सकती। कह के उससे पान एक तरफ थूका, फिर गुस्से से उसे देखते हुए मुंह पे हाथ फेरा और बाहर निकलती गई। अब रातें किसी के लिए बहुत भयानक होने वाली थी। रात का आखिरी पहर था जब सुल्तान हवेली में दाखिल हुआ। उसने आहिस्ता से कदम उठाए। उसका काले रंग का कोट उसके हाथों में था, जो दाएं हाथ में लटक रहा था। चेहरे पर संजीदगी थी। आज वो हवेली में आना नहीं चाहता था, लेकिन यूं आ रहा था जैसे जबरदस्ती खुद को घसीट रहा। लॉन में से होकर वो जैसे ही दाखिली दरवाजे तक पहुंचा, वह एकदम रुका, यूं जैसे किसी ने उसका अगले सीने पे बढ़ाया हुआ कदम रोक लिया हो। उसके गले की गिल्टी उबर के माथों में हवा का एक जोरदार झुका झाकड़ उससे आकर टकराया। न जाने उसे क्या महसूस हुआ कि उसने यकदम मुड़ के लॉन में बने उस अजलों पुराने झूले को देखा। उसके बाल हवा से हिल रहे थे, सब जानदार अपने नरम गोशों में महवे ख्वाब थे। वो क्यों रुका? क्या चीज थी जो उसे यूं अंदर जाने से रोक रही थी? वो समझ नहीं पाया। वह अगला कदम बढ़ाना चाहता था, लेकिन न जाने क्यों बढ़ा नहीं पाया। वह एकटक उस झूले को देख रहा था। हवेली की ये इमारत बिल्कुल खामोश खड़ी थी, यूं जैसे वह संगलूद हो गई हो। उसने अगले ही लम्हे अपने कदम पीछे लिए और झूले की तरफ बढ़े। आज भी उसके दिल ने उसे पुकारा। आज कई दिनों बाद उसकी यादें दोबारा पर फैलाए थे। वह ना चाहते हुए भी उसकी तरफ बढ़ता गया। दिल बेहद बेचैन था, यूं जैसे उसके यहाँ मौजूद होने की गवाही दे रहा था। वह आहिस्ता से उस झूले की तरफ बढ़ा था। ये कई बरस पहले ही सही, लेकिन जिंदगी ने एक ऐसा मोड़ मोड़ा था। जिंदगी की ये काया पलट गई थी। जिंदगी ने अजीब रुख मोड़ लिया था, वो मोड़ जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। और यूं था कि उसकी मौत का ये यकीन सुल्तान को न जाने क्यों आज भी नहीं था। वो और उसका दिल आज भी उसकी मौत से इनकारी था। वह ये मानने को तैयार ही नहीं था कि उसके दिल का एक हिस्सा खत्म हो चुका है। और ये तकलीफ अलग थी कि उसे ना 2 गज कफन मिला और ना 2 गज जमीन का टुकड़ा मिला। मोहब्बत लफ्ज़ तो बहुत छोटा था उस एहसास के लिए जो वो उसके करता था। काश उसकी माँ उसे भी साथ ले जाती। अगर नहीं तो क्यों फिर एक जिम्मेदारी के बोझ तले उस दुनिया में छोड़ दिया। वो बेबसी और तकलीफ की आखिरी हदों पर था, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारता था। जो भी था वो उसके अंदर ही महदूद रहता था। कई लम्हे वो खड़ा होकर झूले को देखता रहा। तकलीफ आज भी वैसे ही थी जैसे उस दिन उसकी मौत की खबर सुन के हुई थी। लब भींचे हुए थे, आंखें भुरा रही थी। उसने आहिस्ता से हिम्मत की और अपना कोट छोड़ा और अपना दायां हाथ उठा के झूले के स्टैंड पे रखा। मीशू, यहाँ से मैं पकड़ता हूँ, देखो तुम्हारे हाथ लाल हो गए। उसके होंठ कप कपा रहे थे। वो नहीं चाहता था कि इस वक्त उसे कोई देखे। उसने अपना दायां हाथ सीधा करके देखा और कई लम्हे देखता रहा, बिल्कुल ट्रांस की कैफियत में। कई शामें साथ गुजारी, कई लम्हे साथ बांटे। अपनी हर खुशी में तुमने मुझे शामिल किया, फिर अपने मुश्किल वक्त में मुझे क्यों तन्हा छोड़ा? मैं तुम्हारी वापसी की राह देखता रहा। क्या तुम बेरहम थी? मैं आज भी उतनी ही तकलीफ में हूँ मीशू। तुम क्यों नहीं सुनती? आज भी वही असियत है। मेरी फरियाद क्यों रायगा जाती है? तो मन ही मन में न जाने कितनी बातें करना चाहता था। उसे घंटों शिकवा करना चाहता था। बताओ ना, किससे शिकवा करूं? वह भी अपने हाथ को देख रहा था और बाएं हाथ से झोले के सफेद स्टैंड को पकड़ रखा था। हवा चल रही थी। एक आंसू लड़क के उसके शफाफ शफाफ रंग के हाथों पे गिरा। आज तुम शिद्दत से याद आ रही हो। मेरा दिल चाह रहा है, क्या तुम कहीं से लौट के आ नहीं सकती? कोई तो उम्मीद, कोई तो राह, कुछ तो हो। जानती हो मीशू, एकदम उसके दिल ने पुकारा। आज तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो पा रही। या तो मेरे पास आ जाओ, या फिर इस जमीन के हिस्से में मुझे अपने पहलू में लिटा लो। मुझे लग रहा है कि मेरा दिल आहिस्ता से खत्म हो रहा है। मैं अपनी माड़ा के वादे को पूरा करना चाहता हूँ, लेकिन मैं कमजोर पड़ा। मुझे लग रहा है मेरा दिल फना हो जाएगा। मुझे ये सुकून मुयस्सर नहीं आता। वह उससे खामोशी से बातें करता हुआ झूले पे बैठा, सर साथ स्टैंड पे टिकाया। एक बार आ जाओ कहीं से, उसने अश्कों से लबरेज आंखें मोदी। मैं तुम्हारे हर दर्द का असाला कर दूंगा, तुम्हारे सामने दुनिया की हर चीज रख दूंगा। बस एक बार मिशू, बस एक बार कहीं से आ जाओ ना। झोला आहिस्ता से हिल रहा था, हवा से बाल भी उड़ रहे थे कि अचानक उसे अपने माथे पे एक नरम गरम सा लम्स महसूस हुआ। कोई नरमी से मोहब्बत से उसके माथे से उसके बाल हटा रहा था। न जाने क्या था उस लम्स में। हाय, इतना सुकून, इतना नशा। वो चाह के भी आंखें खोल के साथ बैठी हूर को ना देख सका, यूं ही आंखें मौंदे बैठा रहा। नरम गरम लम्स वैसे ही कायम था। वो 2 लम्हे यूं ही महसूस करता रहा कि अगले ही लम्हे उसे किसी की पासेब की खनक सुनाई दी। वो भागती हुई जैसे आ रही हो, यूं जैसे उसकी फरियाद कबूल हो गई हो, यूं जैसे उसका इंतजार का फल मिलने वाला हो, जैसे सदियों का सफर मंजिल पे पहुंचा हो।
दिल बर्दाश्त अब खत्म हो, पायल की खनक अब करीब आ गई थी। वह मजीद दो लम्हे यूं ही परसकून हो कि वह लम्स महसूस करता रहा। वो उसे देखने के लिए बेचैन था कि अगले ही लम्हे उसने जैसे ही आंखें खोली तो वहां कोई भी मौजूद नहीं था, ना वो लम्स ना वो पहजेब की खनक। उससे बौखला के यहाँ से वहां देखा तो उसे अपने अपने दाएं तरफ सफेद आंचल में लंबे बालों के साथ पुश्त उसकी तरफ किए खड़ी दिखाई दी। पल में गायब हुई, मुस्कुराहट उसके चेहरे पर दोबारा आई। वो भी इख्तियार उठा, उसके लंबे बालों पे उसकी नजरें अटकी थी। वो बेदहानी में उसकी तरफ पड़ा। मुस्कुराहट गहरी होती कि उस वक्त वो जो महसूस कर रहा था वो एहसास बताए नहीं जा सकते थे। वो अब भी उसकी तरफ पुश्त किए खड़ी थी। बहुत तंग करती हो तुम ईशु, लेकिन अब नहीं। ऐसे कोई तन्हा छोड़ के जाता है? वो शिकवा कर रहा था। ऐसे कोई जुल्म करता है? वो गीला कर रहा था। मजीद 5 कदम का फासला था और उसके पार जैसे उसकी ईद थी। वह असल की अपनी जिंदगी थी। अब तो नहीं जाओगी ना? वो वादे ले रहा था। उससे मजीद कदम बढ़ाए, उसे छूने के लिए जैसे ही हाथ बढ़ाया वह हवा में तहलील हो गई। फिर से वादा खिलाफी, फिर से धोखा। उसके गले की गिल्टी उभर के मासूम हुई। उसने नजर घुमा के चारों तरफ में देखा, वो कहीं दिखाई नहीं दी। वो बेबस सा हो कि वहीं बैठता चला गया। उसकी तकलीफ का राज क्या था? ये जिंदगी, चलती हुई हर सांस। उसका दिल क्या कि वो फूट फूट के रो दे। वो कुछ लम्हे वहीं बैठा रहा। आंसू टप टप करके नीचे गिरते गए। अगले ही लम्हे वो उठा, अपने कदम वापस लिए, नीचे पड़ा, अपना काला कोट उठाया, आंखें साफ की, चेहरे पर दोबारा संजीदगी आई और फिर अपने कदम अंदर कमरे की तरफ बढ़ाए। रात की तारीकी स्याह हो गई थी। वह अपने कमरे में दाखिल हुआ जो अंधेरे में डूबा था। उसने लाइट ऑन नहीं की। अगले ही पल उसकी नजर सामने सोई हुई परीसा पर पड़ी। कई लम्हे वह उसके चेहरे को देखे गया। क्या तुम्हें एहसास हो गया कि तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती, या फिर वह तुम्हारा बचपना था, या कोई खूबसूरत गलती? क्या तुम आहान के पास जाना चाहती हो? वो उसे देखते हुए जेरे लब बड़बड़ाया था। क्या हो तुम परीसा? क्या तुम वो नहीं जो मैं समझता हूँ? क्यों कर रही हो? क्यों आहान से मिलने गई, वो भी बताए बगैर? अगर तुम यही चाहती हो तो तुम्हें मैं रोकूंगा नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम रुक जाओ। मुझे मेरी बीवी अजीज है। वो बोलता हुआ रॉकिंग चेयर पर बैठा, उसे सोचते हुए आंखें मूंदी। कुछ देर पहले वो मीशू को शिद्दत से याद कर रहा था और अब उस लम्हे में वो परीसा के बारे में सोच रहा था। मीशू अगर उसका इश्क था तो परीसा उसकी मोहब्बत ही उसका मौजूदा हाल था। उसकी बीवी थी और बीवी तो इश्क से बढ़ के होती है। वो उससे सोचता हुआ ही आंखें मौंधे मौन के किसी गहरी वादी में खो गया। जानते हो, इंसानी नफ्स तकलीफ से बहुत खफा खफा रहते हैं, वो उससे दूर भागते हैं, उसे अपने नज़दीक आने नहीं देता। लेकिन नफ्स ये नहीं जानता कि तकलीफ से भागा नहीं जा सकता, क्योंकि तकलीफ तो नफ्स के अंदर ही मौजूद होती है और खुदा ने उसे उसके अंदर ही पैदा किया है। लेकिन जिंदगी में तकलीफ का होना ज़रूरी भी है। उसके बगैर तो जिंदगी बिल्कुल एक खाली स्केच की तरह होगी। तकलीफ से ही जिंदगी का सियारा बरकरार है। हर चीज़ एक मकदार में अच्छी लगती है। किसी भी चीज़ की ज्यादा तबाही का सबब बनती है, चाहे वह दर्द हो या खुशी हो, तकलीफ हो या सुकून हो। जब तकलीफ हद से बढ़ती है तो इंसान के गुमराह होने का अंदेशा होता है। वह मायूसी की राह पे चलता है, और जब खुशी हद से बढ़ती है तो वह खौफ खुदा ही भूल जाते हैं, जिंदगी में गुमराह हो जाते हैं। इसलिए अगर तकलीफ का वजूद न रखा जाता तो कोई भी रूह जीने के फन से आशना न हो पाती। सुबह जब परीसा की आंख खुली तो सुबह के 8 बज रहे थे। खनखनाती धूप अंदर आ रही थी। सुल्तान अभी तक रॉकिंग चेयर पर झूलता हुआ महवे ख्वाब था। शायद वो सोचता हुआ वहीं सो गया था। परीसा ने पास पड़े कैचर को उठाया, बाल समेटे। कल का पूरा दिन उसकी आंखों के सामने घूम गया। अभी उसे उस लड़की को देखने फार्म हाउस भी जाना था। वो सुल्तान को नहीं बताना चाहती थी, क्योंकि फिर से 100 सवाल होने थे कि वो आखिर उसे बताए बगैर आहान से क्यों मिलने गई थी। वो अलग बात थी कि एक्सीडेंट के बाद वो उससे मिल नहीं पाई थी और हान उसका इंतजार करता हुआ वापस लौट गया था, शायद कभी ना आने के लिए। परीसा जल्दी से उठी। उसके लिए वो खुद नाश्ता तैयार करना चाहती थी, लेकिन इससे पहले वो फ्रेश हुई। उसका सर दर्द हो रहा था क्योंकि वो सुल्तान का इंतजार कर रही थी। लेकिन जब वो नहीं आया तो वो थक के वहीं सो गई। वो जल्दी से उठ के फ्रेश होकर निखरी निखरी बाहर निकली तो सुल्तान वैसे ही सोया हुआ था। परिसा उसके पास आई, कदम कदम चलती हुई। कई लम्हे उसे यूं ही देखती थी। उसके चेहरे पे उस वक्त बला की मासूमियत थी। उससे हाथ बढ़ा के उसके माथे पर से बाल पीछे किए। उसके अनाबी लबों पे हल्की सी, बिल्कुल हल्की सी मुस्कुराहट है। उसे यूं नींद में मसरूर होता देख के परिसा के अंदर ढेरों सुकून उतरा था। अगले ही लम्हे उसने बिना चूं चूं किए उसके कपड़े निकाले, उसकी हर चीज को तरतीब से रखा और कदम किचन की जानी बढ़ाए। तुम्हारे ख्याल से अगर ये सब इब्राहिम ने किया है तो उससे इसे क्या मिलेगा? तस्मिया ने नाक सुकेड़ के पूछा था। देखो तस्मिया, ये एक अहम और संजीदा मसला है। ये मामला अब कुछ हासिल करने या खोने का नहीं रहा। ये मामला बहार जीत का, एक दूसरे पर हावी होने का, चिड़बाजी का बन चुका है। जबरील ने संजीदगी से कहा था। तस्मिया ने एक नजर उसे ऐनक के पीछे से देखा। और ये चिड़बाजी किस हद तक जाएगी? जबरील ने उसे यूं देखा जैसे कह रहा हूं, उफ, इतने सवाल क्यों?
अगले ही लम्हे उसने लकड़ी की कुर्सी पर पांव रखे और आहिस्ता से बोला, मालूम नहीं, हो सकता है मरने मराने तक। लेकिन अगर हम उसे नाकाम ना कर सके तो? ओह कम ऑन, ये लड़की, अब क्या तुम ये चाहती हो कि मैं तुम्हारी तारीफें करूं? नहीं बिल्कुल नहीं, ये तवक्का तो मैं तुमसे हरगिज नहीं रखती। तस्मिया ने अगले ही पल का दौरे दीवार पे लगे कंप्यूटर्स उसकी तवक्का के मुताबिक काम कर रहे थे। उसका हाथ कीबोर्ड पर तेजी से चल रहा था। तो तुमने बताया नहीं कि तुमने वो सब क्यों किया, आखिर किसके लिए किया? तुम क्यों जानना चाहती हो? उसने नजर स्क्रीन पर जमाई ही मसरूफ से अंदाज में पूछा। क्योंकि हम पार्टनर हैं। वट? वो एकदम जोर से चिल्लाई। जबरील एकदम गड़बड़ाया। क्या कहा तुमने? मेरा मतलब फिलहाल तो हम एक पार्टनर की तरह काम कर रहे हैं, जबरील ने सफाई दी। तस्मिया ने एक लंबा सांस लिया, कुर्सी को पीछे धकेला, फिर सुकून से बैठी और आहिस्ता से गोया हुई। ये तुम्हारा और मेरा आखिरी काम था। तुमने मेरी मदद की और मैंने तुम्हारी। काम खत्म, आशनाई खत्म। फिर न तुम मुझे अपनी शक्ल दिखाना और मैं तुम्हें कभी अपनी शक्ल दिखाऊंगी। ओके? तो मतलब तुम नहीं बताओगी? तस्मिया कई लम्हे उसे सब्र से देखती रही। एक पल के लिए उसका दिल किया कि वो खुद पे गुजरी हर ज्यादती को बता दे, लेकिन वो ये अच्छे से जानती थी कि ये एक कमजोर लम्हा साबित हो सकता था। और कमजोर वो हरगिज नहीं थी। अगले पल वो जरा सख्ती से बोली, नहीं, और दोबारा से अपनी कुर्सी आगे की तरफ घसीटी और काम में दोबारा मसरूफ होगी। जानकर तो मैं रहूंगा, जबरील जेरे लब बड़बड़ाया। कुछ भी बोलने से पहले मोहतात रहो। जबरील ने अगले ही लम्हे उसे देखा तो उसकी नजर उसकी नौस्पिन पर पड़ी। हाँ, वो खूबसूरत नहीं थी, मगर बला की कशिश थी उसमें। वो ट्रांस कैफियत में 2 लम्हे देखा क्या? नजरों की तपिश महसूस करके तस्मिया ने जैसे ही मुड़ के देखा तो अब भी बेखौफ होकर उसे देख रहा था। तस्मिया ने आईब्रो उठा के उसे सवालिया नजरों से देखा। वो उसे देखते हुए ही आहिस्ता से बोला, चाय चाहिए? उसने उस पे से दोबारा नजरें हटाई और आहिस्ता से बोली, प्लीज एक कप मेरी भी। जबरील ने उसे आंखें सुकेड़ के देखा। किसी चीज को हाथ ना लगाने वाला अब तुम्हारे लिए चाय बनाएगा? मतलब कुछ भी। लेकिन अगले ही पल वो खामोशी से उठा। जाने क्यों? वह समझ ही नहीं पाया उसने 2 कप क्यों चाय बनाई। जाने वह कैसे बनी, लेकिन उसने बेहद मुश्किल से बनाई। फिर 2 कप हाथ में पकड़े दोबारा कमरे में दाखिल हुआ। तस्मिया चाय गर्म ही पीती थी, लेकिन जबरील ठंडी होने का इंतजार करता रहा। लिहाजा तस्मिया ना चाय का एक घूंट भरा, फिर दूसरा। वो उसके चेहरे के तासुरात देख के चाय को जांचना चाह रहा था, लेकिन नाकाम रहा। अगले ही पल उसने एक घूंट और भरा। जबरील की चाय ठंडी हो चुकी थी। उसने बड़े मजे से एक घूंट भरा, लेकिन हलक से मुश्किल निकली और हैरान कुन नजरों से सामने पुरसकून से बैठी तस्मिया को देखा। इतनी बुरी नहीं थी। उसने अभी भी उसे देखे बगैर पुरसकून होकर जवाब दिया, तुम ये कैसे पी सकती हो? और मारे हैरत की बस इतना ही बोल सका। अगले ही पल उसने दोबारा से सख्ती का हौल चढ़ाना मुनासिब समझा। मैं मेहनत का फल देना ही मुनासिब समझती हूँ। अब जिब्रील ने खामोश हो जाना बेहतर समझा और काम में मतवज्जा हुआ। तस्मिया ने जरा सा रुख मोड़ के उसे चोर नजरों से देखा। न जाने कितनी जंगें हैं जो मैं तुम्हारे लिए खुद से लड़ी हूँ जबरील। काश हमारे रास्ते एक होते। लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूँ कि अगर ये मंजिल मिली तो मैं रास्ते में कहीं खो जाऊंगी, और उसका मुझे ज्यादा अफसोस होगा। वो न जाने अपने आप से अपने जहन के पर्दे में खामोश जुबान से कितनी बातें कर रही थी। अपने आप से कुछ कह रही थी। ये जज्बात की जुबान थी और यहाँ तक पहुंचना आसान नहीं था। अगले ही पल उसने खुद को झटका। उसे देखने से गुरेज किया और काम की तरफ मुतवज्जा हुई। सुल्तान फ्रेश होकर बाहर निकला तो उसे अपने कपड़े जरूरत की हर चीज सामने दिखाई दी, लेकिन वह परीसा से नाराज था। फिर भी उसने बेदिली से उसके निकाले कपड़े पहने, खुद को फिर से दुनिया के लिए तैयार किया और नाश्ते के लिए बाहर निकला। सुबह के 11 बज रहे थे। थकावट की वजह से वह काफी लेट उठा था और बेतहाशा भूख लग रही थी, क्योंकि रात भी उसने खाना नहीं खाया था। लेकिन न जाने क्यों उसका दिल हर चीज से उचाट हो गया था। दिल नादान, तुझे हुआ क्या है? आखिर इस दर्द की दवा क्या है? वो फ्रेश होकर नीचे गया तो बड़ी माँ नाश्ता करके कमरे में जा चुकी थी और परिसा शायद उसी के इंतजार में थी। सुल्तान को देख के उसने फौरन से नाश्ता लगाया। हर चीज को तरतीब से करके मेज पे सजाया। नाश्ता उसकी पसंद का था। वो 2 लम्हे कुर्सी पे बाएं हाथ रख कर खड़ा उसकी पुश्त को तकता रहा, लेकिन उसकी खामोशी कायम थी और वो खामोशी से ही अपना काम कर रही थी। सुल्तान ने लब भींचे और खड़ाक से कुर्सी घसीट के बैठ गया, हाथों को बाहम मिलाया। अगर इंसान की गलत फहमियां एक वसाहत से खत्म हो जाए तो वह वसाहत देने में हमें देर नहीं करनी चाहिए। सब लवाजमात वो सामने उसके रख चुकी थी। वह अभी उसके बोलने का मुंतजिर था, लेकिन चुप्पी का लुबादा था, शायद कभी ना टूटने वाला था। परिसा ने जूस का जग उठाया। उसके लबों पे मुस्कान थी, शायद वो कुछ कहने वाली थी या कुछ कहना चाहती थी वो, जब उसने जग उसके सामने रखा। सुल्तान का सब्र टूटा और वो एकदम से खड़ा हुआ। लब भींच के जरा गर्दन तिरछी करके अपनी बीवी को देखा, जो उससे एकदम यो खड़े होने पर कदरे बौखला के पीछे हुई थी। सुल्तान ने खुद पे कंट्रोल किया और खुद अपने कदम बाहर की जाने पड़े। सुल्तान, आपका नाश्ता।
वो एकदम बोली। उसकी आवाज़ तेज से सुल्तान के कदम एकदम रुके, गर्दन मोड़े बगैर वो उसकी तरफ पुश्त किए हुए आहिस्ता से बोला, मुझे भूख नहीं है। कह के वो लंबे लंबे ढक बढ़ता वहां से निकलता चला गया। कैसी कंडीशन है? परिसा ने पूछा था। सामने बेड पे एक अजीब सा हाल लिए एक लड़की लेटी थी। डॉक्टर मुआयना करने में मसरूफ थी। बेड के ठीक बाईं तरफ परेशान सी परिसा कुर्सी पे बैठी थी। एक एहसास निदामत भी साथ साथ उसके अंदर था। डॉक्टर ने पहले उसकी धड़कनें चेक की, फिर आंखों को खोल के देखा। उसकी हालत बहुत कुछ बयान कर रही थी। डॉक्टर भी कुछ अजीब कश्मकश में शुमार थी। क्या बात है डॉक्टर, ये लड़की ठीक तो हो जाएगी ना? उसने आहिस्ता से पूछा। मालूम नहीं, एग्जैक्ट कंडीशन होश में आने के बाद ही पता चल सकती है। मतलब? फिलहाल तो चोटों पर पट्टी कर दी गई है और ड्रिप भी लगा दी है, लेकिन कमजोरी इस कदर है, या यूं समझो ये किसी मौजूजे के तहत ही जिंदा बच गई। खैर, उनका बहुत ख्याल रखें और जैसे ही होश में है मुझे इन्फॉर्म करें, फिर तफसीली मुआयना हो जाएगा। जी। परिसा डॉक्टर से बात करते हुए बाहर निकली थी। और आपकी क्या कंडीशन है मिसेस सुल्तान? आई एम फाइन, बस सुस्ती ज्यादा रहती है। ऐसे कंडीशन में ऐसा होना मामूली है। अभी 2 वीक की प्रेगनेंसी है, आहिस्ता आहिस्ता ये भी ठीक हो जाएगी। आपने कोई मेडिसिन नहीं लेनी और ये हर वीक चेकअप लाजमी कराना है। जी। डॉक्टर अपनी कह के जा चुकी थी और परिसा दोबारा अंदर आई और फिर उसके सामने कुर्सी पर बैठ गई और मुसलसल उसके चेहरे को देख रही थी। निहायत जर्द लग रहा था, बाल बिखरे थे, अजीब गंदा सा होलिया था, लेकिन फिर भी एक अजीब कशिश थी, एक अपनायत झलकती थी। परिसा ने एक लंबी सांस ली और आहिस्ता से उसका ड्रिप वाला हाथ उठाया। आई एम सॉरी। वो सेरे लबड़ बड़ाई, बालों को उसने हाफ केचर लगा रखा था। 2 लटियां उसके चेहरे को चूम रही थी, चेहरे पर मासूमियत थी। तुम्हें पता है, मैं अपने मामला दुरुस्त करने जा रही थी, न जाने तुम सामने कैसे आ गई और पता नहीं मेरी गाड़ी से कैसे टकरा गई। परिसा आहिस्ता से उससे बात करी थी। मेरी वजह से तुम्हें चोट लगी, या अल्लाह बस ये जल्दी से होश में आ जाए। उसने आहिस्ता से उसका हाथ हपका और दोबारा बेड पर रखा। मारिया, मारिया, उसने जोरदार आवाज लगाई। एक हाथों जल्दी से भागती हुई अंदर आई। यकीनन उस फार्म हाउस की देखभाल और साफ सुथराई के लिए रखी गई थी। जी मैडम जी। मारिया, ये जैसे ही होश में है मुझे इन्फॉर्म करना। अभी मैं जा रही हूँ, उसका ख्याल रखना और कोई गलती मत करना। परिसा ने नरमी से उसे समझाया और अपना बैग उठा के वहां से निकलती चली गई। इंसान के जरिए ही तो खुदा मदद भेजता है। रात का पहर था जब कोई नकाब पहने चोरी से चुपके से किसी के घर में दाखिल हुआ। उसके कदम बाहर खिड़की के साथ लगे पाइप पे थे। जो रास्ता था, यकीनन नीयत अच्छी नहीं थी। उसने पहले दाएं तरफ देखा, फिर बाएं तरफ, लेकिन वहां कोई नहीं था। वो बेहद मोहतात था। उसने खुद को मुकम्मल नकाब में कर रखा था। जब कोई नहीं देखता तो यकीनन खुदा देख रहा होता। वो पाइप पे चढ़ के खिड़की तक पहुंचा। सामने खिड़की थी, वो उसके आगे सिर्फ आधा पाँव रखने की जगह थी। हल्का सा पाँव स्लिप होता और वह धड़ाम से नीचे जा गिरता, लेकिन ऐसा मालूम होता था कि वो उस काम में माहिर है। उस अपना का पहला कदम रखा, पीछे दोनों हाथों से दीवार को पकड़ रखा था। उसकी एक सांस आ रही थी तो दूसरी जा रही थी, लेकिन फिर भी वो ये काम कर रहा था। उससे घबराते हुए दूसरा कदम रखा और फिर तीसरा। मतलूबा कमरा, उस कमरे से आगे एक कमरा छोड़कर ठीक बाईं तरफ तीसरा कमरा था। वो मोहतात से चलता हुआ खिड़की तक पहुंचा, फिर बिना आवाज के अंदर की तरफ खिड़की खोली। ये बड़ा सा घर कोई फार्म हाउस सा मालूम होता था। आगे पीछे घर न होने के बराबर थे और उस खड़ी इमारत के ठीक पीछे एक घना जंगल था। खिड़की खोलने के बाद उसने एक बार फिर एहतियाती तौर पे अपने चारों जाने देखा और फिर अंदर कदम रखा, ये जाने बगैर कि कोई उसके काम को अंजाम तक पहुंचने हरगिज नहीं देगा। सब ठीक हो गया। फरीसा ने एक नजर भर के अपने खूबसूरत से कमरे को देखा, फिर तकरीबन हंसते हुए निचला लब दांतों तले दबाया, हाथ को ताली मार के बाहर मिला। मैं तुम्हें नाराज होने दे ही नहीं सकती। मेरी जान जाती है सुल्तान, आप क्या जाने। आपको पता है सुल्तान, आप ही मेरी जिंदगी की वो शख्स है जिसने मुझे मोहब्बत में जीना सिखाया। वो अपने सजे कमरे को देखते हुए जैसे खुद को सुना रही थी, खुद से बातें कर रही थी। मैं जब जब आपको देखती हूँ ना, तब तब उस लम्हे में मुझे आपसे मोहब्बत हो जाती है। कह के वो हल्का सा हंसी। मेरा दिल कांपता है सुल्तान जब मैं आपसे दूर जाने का सोचती हूँ। उसकी आंखें एकदम नम हुई। मुझे लगता है खुदा न करे मेरी जिंदगी में कभी ये लम्हा आए, क्योंकि मैं जानती हूँ कि उसको बर्दाश्त करना मेरे बस में नहीं। मैं बस इतना जानती हूँ कि वो मेरी जिंदगी के आखिरी लम्हे होंगे। जानती हो परीसा, उसने जैसे खुद को मुखातिब किया, जिंदगी में एक इश्क का वक्त होता है, एक फतूर का वक्त होता है, और इश्क वो नहीं है जो हम अपने महबूब चीज या महबूब शख्स से करें। असल इश्क तो वो है जो हमें मिलता है सामने वाले उस शख्स से जिससे हम बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अंजाम मालूम होने से क्या इश्क होने से रोक लिया जाता है? नहीं ना, बल्कि हर मोहब्बत को अपना अंजाम मालूम होता है। फिर भी ये होता है, मुझसे भी हो गया सुल्तान। वह यूं कह रही थी जैसे वो शर्मिंदा हो, लेकिन वो शर्मिंदा नहीं थी, अपनी मोहब्बत उसका हक था। आह,
اسے گیلی سانس لمبی کر کے اندر کھینچی۔ میری آتی جاتی ہر سانس، ہر دھڑکن صرف آپ کے لیے ہے سلطان۔ میں آپ کو زندگی کی ہر خوشی میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ ہم 2 سے 3 ہونے والے ہیں اور میں جانتی ہوں یہ سن کے آپ بے حد خوش ہوں گے۔ آج آپ کی ہر شکایت مٹا دوں گی، ہر تکلیف پہ مرہم رکھ دوں گی، ہر تشنگی مٹ جائے گی۔ یہ سچ ہے کہ اب آپ میرے ہیں، لیکن پتہ نہیں کیوں دور ہیں یا ہو رہے ہیں مجھ سے۔ بڑی ماں کہتی ہیں کہ غلط فہمیاں مار دیتی ہیں انسان کو۔ میں سب ٹھیک کر دوں گی۔ میں آج آپ کو بتاؤں گی کہ پریسا اپنے شوہر سے بے حد محبت کرتی ہے۔ اس نے نظر موڑ کے گھڑی کو دیکھا تو ایک دم اچھلی۔ او مائی گاڈ، سلطان کے آنے کا وقت ہو گیا اور میں ابھی تک ریڈی نہیں ہوئی۔ وہ اس کے پسند کے رنگ کا جوڑا اٹھائے بھاگی تھی۔ اس کے ماتھے پہ پٹی تھی، ڈرپ تقریباً ختم ہو چکی تھی، لیکن آخری میں قطرے گرنے کی آواز مسلسل آ رہی تھی اور بہت صاف آ رہی تھی۔ اس کے ماتھے پر لگی پٹی پہ اب خون کا دھبا لگ چکا تھا۔ وہ اب بھی نیم بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ اس کی پلکیں لرز رہی تھی، ماتھے پہ بل تھے، شاید وہ کوئی خواب دیکھ رہی تھی۔ تکلیف اور دہشت جب حد سے بڑھ جائے تو انسان کیوں ہی بے قابو سا محسوس ہوتا ہے۔ اس کا ڈرپ والا ہاتھ ہلکا سا ہلا، اس کے گلے کی گلٹی ابھر کے معدوم ہو رہی تھی۔ سینے میں درد سا محسوس ہو رہا تھا، نیند میں بھی سوچے اس پہ حاوی تھی، اور ان راہوں میں بھی ایک ستم گر تھا، ایک سہم اس کے ساتھ تھا جس میں سے خون رس رہا تھا اور شاید قیامت تک رسنے والا تھا۔ ہر لمحہ، ہر خیال اس کے سامنے جیسے فلم کے طور پہ چل رہے تھے۔ محبت انتصار مانگتی ہے۔ اس نے 18 سال دیے تھے لیکن اس کا کوئی فائدہ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے جینے کی ایک وجہ بن گئی تھی، ایک مقصد بن گیا تھا، ایک جنون اس پہ حاوی تھا۔ اسے زندہ رہنا تھا اور وہ زندہ تھی، موت کو چکما دیا تھا۔ ہوا اور فضا نے اس رت کو خوفناک نظروں سے دیکھا تھا۔ اس بار محبت کا موسم بدلے گا، اس بار پریم منتر غلط ثابت ہوں گے۔ اس کی قربتیں اس کے ساتھ تھیں۔ وہ اب بھی بے چین تھی، اب بھی ایک خواب کی زیر اثر تھی۔ وہ بھاگتی ہوئی خود کو پا رہی تھی۔ اس کے ماتھے کے بل واضح ہوتے جا رہے تھے۔ نہیں، اس کے لب آہستہ سے ہلے، اس کے ستارے کم سے کم اب گردش میں آ چکے تھے۔ اب وہ محبت کو نہیں ڈھونڈ رہی تھی بلکہ محبت اب اسے ڈھونڈے گی۔ سلطان، لب دوبارہ ہلے۔ تم بے وقوف ہو، تم مر چکی ہو، میں تمہیں بھول چکا ہوں۔ سلطان کی آواز اسے اپنے بے حد قریب سنائی دی۔ نہیں، ایک دھندلا سا چہرہ اس کے گرد گھوم رہا تھا۔ وہ دوبارہ سنگلیوں میں باندھ دی گئی تھی۔ تم کچھ نہیں ہو، تمہیں مرنے تک تڑپنا ہی ہوگا کیونکہ سلطان تمہیں بھول چکا ہے۔ نہیں، وہ ایک دم چیخی، اس کا یہ بھیانک خواب ٹوٹا، کوئی طلسمی جادو ٹوٹا۔ وہ ایک دم بیٹھی، اس نے لمبے لمبے سانس لیے، بوکھلائی نظروں سے چاروں اور دیکھا۔ یہ نئی جگہ اس کے حواس جھنجھوڑ رہی تھی۔ اسے اپنے کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آنے لگی۔ اس نے ایک دم اپنا ڈرپ والا ہاتھ اپنے کانوں پر رکھا، آنکھوں کو زور سے میچا اور ایک زوردار چیخ ماری۔ نہ جانے کیوں اس کا دل اس وقت پھوٹ پھوٹ کے رونے کو چاہا۔ ایک زوردار چیخ اور ماری اس نے، اور ماریا بھاگتی ہوئی اندر آئی تو وہ پاگل نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ڈرپ اتار کر کھینچی اور باہر کے لیے قدم بڑھائے۔ سر میں درد کی شدت محسوس ہوئی لیکن وہ نظر انداز کر گئی، بالکل ایسے ہی جیسے وہ ہمیشہ سے کرتی آئی تھی۔ جانے کون سا جنون تھا جو اسے یوں بیٹھنے نہیں دے رہا تھا۔ مجھے جانا ہے، وہ ایک دم چلاتے ہوئی بھاگی۔ ماریا نے آگے بڑھنا چاہا، اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا، لیکن وہ یک دم چلائی، مجھے جانے دو، میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا، مجھے جانے دو۔ ماریا نے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے آگے بڑھی۔ کچھ نہیں ہوا بیٹا، سب ٹھیک ہے، تم بیٹھو۔ اس کی آواز پہ میشو نے رک کے اسے ذرا تعجب سے دیکھا، یوں جیسے کہہ رہی ہو کہ اب مجھے بند تو نہیں کرو گی نا، مجھے مارو گی تو نہیں نا۔ وہ ایک دم اسے دیکھتے ہوئے بیٹھی۔ دیکھو، میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگا رہی، ماریا نے اسے شفقت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تمہیں بھوک لگی ہے نا؟ اس نے میشو کو جیسے پچکارا اور وہ پچک گئی، لیکن اس نے سر نفی میں ہلایا اور ناس بات میں۔ تم آرام سے بیٹھو، میں کھانا لے کر آتی ہوں۔ یہ پیار والی ممتا ہی تھی جس نے اسے روک لیا تھا۔ وہ بھاگی تو کس کی پناہ میں ہے؟ ذریعہ چاہے جو بھی پناہ ہو، لیکن پناہ تو اسے اپنی محبت سے ہی ملی تھی۔ شاید آزمائش اب ختم ہونے والی تھی۔ ماریا اسے آرام سے بٹھا کے باہر گئی اور پریسا کا نمبر ملایا جو انہماک سے تیار ہونے میں مصروف تھی۔ اس کا فون دے کے پریسا نے لپک کے اٹھایا۔ میڈم جی، ہوش تو آ گیا لیکن چیخ رہی ہے، بے حد ڈر رہی ہے، کچھ ٹھیک معلوم نہیں ہو رہا، یوں لگ رہا ہے جیسے وہ کہیں سے بھاگ کر آئی ہو۔ ماریا، آپ کھانا کھلائیں اور آرام کرنے دیں، میں آتی ہوں صبح۔ جی میڈم جی، اور فون بند ہو گیا۔ پریسا کے ماتھے پہ ایک دم بل آئے اور اگلے ہی پل غائب ہوئے۔ اس نے دوبارہ آئینے میں خود کو دیکھا تو الگ سی شرم محسوس ہوئی۔ اس نے مہرون رنگ کی لپسٹک اٹھائی اور اپنے کٹاؤ دار انابی لبوں پر لگائی، پھر اس نے دل سے خود کو ایک دلہن کی طرح تیار کیا۔ آنکھوں میں بھر بھر کے مسکارا، کاجل تو یوں جیسے کسی کا قتل کرنے کا مکمل ارادہ ہو۔ ہاتھوں میں بھر بھر کی چوڑیاں، مہرون رنگ کا کامدار کا بھاری خوبصورت جوڑا سیب تن کر رکھا تھا، گالوں پہ لال گلال بکھیرا، ہاتھوں میں گجرے بھی پہنے گئے، بالوں کو آبشار کی طرح چھوڑ دیا گیا۔ پھر آہستہ سے پلکیں اٹھا کے ایک بار خود کو آئینے میں دیکھا تو ایک بار پھر اس سے محبت ہوئی۔
اس نے دونوں ہاتھوں کو کھنکارا، چوڑیوں کی کھنک دور تک گئی۔ عشق نے پر پھیلائے تھے یوں جیسے وہ اس کی محبت کو سمیٹ رہے ہوں۔ اس نے اٹھ کے دوپٹہ سیٹ کیا، ایک نظر دوبارہ سے اپنی چوڑیاں اور گجروں کو دیکھا، اس کے لب آہستہ سے مسکائے۔ مجھے آپ سے بے حد محبت ہے سلطان، میں آپ کے ساتھ جینا چاہتی ہوں۔ ماریا نے کھانے کی ٹرے آہستہ سے اس کے سامنے رکھی جس میں پلاؤ یخنی اور بھی دو تین ڈشز تھیں۔ اسے ایک نظر کھانے کو دیکھا اور پھر ایک نظر ماریا کو۔ یہ کھانا اسے کبھی دیکھنے میں اتنا اچھا نہیں لگا، یہ ذائقہ تو وہ شاید بھول چکی تھی۔ ماریا نے اسے ہلکا سا مسکرا کے دیکھا، شاید وہ ہچکچا رہی تھی۔ ماریا نے آہستہ سے ایک لقمہ بنایا اور اس کی طرف بڑھایا۔ وہ کئی لمحے یوں ہی نوالے کو دیکھتی رہی، پھر اگلے ہی لمحے اس نے آہستہ سے نوالا کھایا۔ ماریا نے اس کے سر پر پیار کیا تھا، وہ خاموشی سے جیسے خود میں سمٹی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ ماریا نے پوچھا۔ شیری، بہت پیارا نام ہے، ماریا نے ایسا سے کہا۔ اس نے غلط نام بتانے پہ اسے چور نظروں سے دیکھا۔ اسے جھوٹ کیوں بولا؟ ہیرا کے ڈر سے، یہ سلطان کی وجہ سے وہ سمجھ ہی نہیں سکی۔ ماریا نے اگلا نوالا اس کے سامنے کیا جسے وہ خاموشی سے کھا کے کھانے اسے اچھا لگا تھا۔ اس کے بعد اس کی جھجک قدرے کم ہوئی، کم سے کم اسے یہ تو سمجھ آ گیا تھا کہ اسے یہاں کوئی نقصان، کوئی خطرہ نہیں تھا۔ کھانا ختم کر کے وہ کچھ پرسکون ہوئی، یوں جیسے وہ خود میں جان محسوس کر رہی ہو۔ ماریا نے اسے کوئی اور سوال نہیں کیا تھا، وہ پریسا کے آنے تک کچھ بھی کہنے یا پوچھنے کی روادار نہیں تھی۔ لیکن ماریا نے اسے اپنے کپڑے دیے تھے اور وہ اسے کھلے تھے لیکن اس نے پہن لیے تھے۔ سادے سے شلوار سوٹ میں وہ ملبوس تھی۔ ماریا نے اسے دوا دی اور آرام سے اس کا سر اپنی گود میں رکھ کے تھپکا۔ جانے یہ کیسا لمس تھا، کیسا احساس تھا جس نے ہمیشہ کو ایک دم جھنجھوڑا تھا۔ اس کی آنکھیں ایک دم نم ہوئی، ممتا کا یہ احساس اسے بے حد بھلا لگا، بے حد اپنا سا لگا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلی جو ماریا کی گود میں جذب ہوئے۔ اے پگلی، روتی کیوں ہو؟ ٹھیک ہو جاؤ گی۔ انجانے میں ہی وہ اس کے پرانے زخموں پہ مرہم رکھ رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں مودی یوں جیسے برسوں کی جاگی ہو، برسوں کی پیاس ہو اور اب پانی ملا ہو، دل پھر سے دھڑکنا چاہتا ہو۔ محبت اور انتقام کی جنگ شروع ہو چکی تھی، جانے کون جیتنے والا تھا اور کون ہارنے والا تھا۔ جب دل ضرورت سے زیادہ حساس یا پتھر بن جائے تو وہ دھڑکنا بھول جاتے ہیں، پھر یا تو زندگی جنت بن جاتی ہے یا پھر تباہ ہو جاتی ہے۔ وہ اسے اپنے ہمدرد کو بہت کچھ سنانا چاہتی تھی، بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، خود پہ بیتی بہت سی تکلیفیں بتانا چاہتی تھی، لیکن خاموشی سے آنکھیں مون کی تھی۔ جب کسی کے دل پر لگتی ہے نا تو انسان کو پھر خدا کے خوف سے ڈرنا چاہیے، اس کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے، اپنے عمل کو لے کے پچھتانا چاہیے، اپنے کیے گئے گناہ کی معافی مانگ کے دوبارہ نہ کرنے کی قسم کھانی چاہیے۔ معجزے ہر ایک کے لیے نہیں ہوتے، خاص دلوں کے لیے ہوتے ہیں، اور جو دوسروں کے ساتھ برا کرتے ہیں تو دنیا تو کیا، آخرت میں بھی انجام وہی ملتا ہے۔ جو مظلوم ہوتا ہے نا، اس کی پکار تو پھر عرش بھی ہلا دیتی ہے، پھر معجزات کا ظہور بھی ہوتا ہے، مدد بھی آتی ہے۔ آزمائش ہے تو زبائش بھی ہے، موت ہے تو زندگی بھی ہے، دکھ ہے تو سکھ بھی ہے، محبت ہے تو جدائی بھی ہے، اچھائی ہے تو برائی بھی ہے۔ یہ انسان کا خود کا ضمیر ہے کہ وہ کسے چنتا ہے اور کیا پاتا ہے۔ اور پرسکون ہو کے آنکھیں مون کے کسی گہرے سرور میں مبتلا ہو چکی تھی جس کی ضرورت اسے بے تحاشا تھی۔ غور کر کے اب سن لو نا ذرا، چھوڑو نا مجھ کو میرے حال پہ ذرا۔ وہ اندر جانے میں کامیاب ہو ہی گیا تھا، اس کی سانسوں کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں چاقو تھا، ایک تیز دھار چاقو۔ وہ جلتا ہوا کمرے تک آیا، وہ کمرہ جو اس کا مطلوبہ تھا، اس کے اندر جھانکا۔ کوئی نفوس اپنے بستر پہ محو خواب تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، یا شاید کچھ حد تک جانتا بھی تھا کہ یہ سب ہوگا، مگر وہ نیند میں تھا۔ کمرہ نیم اندھیرے میں ڈوبا تھا، ہوا چل رہی تھی، پردے بھی ہل رہے تھے۔ سونے والا نیند میں مسرور ہو رہا تھا۔ وہ قدم قدم چلتا ہوا اس کے قریب آ رہا تھا، اسے اپنے ماتھے پہ پسینہ پھوٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک قطرہ اس کی کن پٹی سے لگ کے نیچے گرا۔ وہ مزید قدم بڑھا رہا تھا، سونے والا رات کے نشے میں مدہوش تھا۔ اس نے 2 قدم اور بڑھائے اور وہ اس کے قریب پہنچ چکا تھا۔ نقاب پوش کا ہاتھ ہوا میں معلق تھا جس میں اس نے تیز دھار چاقو پکڑ رکھا تھا۔ کمرے میں صرف سونے والے کی سانسوں کی آواز سے اگلے ہی لمحے اس نے بایاں ہاتھ بڑھایا، اس کے منہ سے چادر ہٹانے کی کوشش کی، لیکن پھر دھک سے رہ گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں اسے زندگی ختم ہوتی محسوس ہوئی، وہاں وہ موجود نہیں تھا جس کی تلاش میں وہ آیا تھا۔ اگلے ہی لمحے ولید نے اسے آنکھیں کھول کے ذرا خباثت والی مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا۔ وہ یکدم بوکھلایا۔ ولید نے نچلا لب دانتوں تلے دبایا، پھر گردن کو نفی میں ہلایا جیسے اس کے پکڑے جانے پہ ماتم کرا۔ اگلے ہی لمحے ولید نے پھرتی سے بائیں ہاتھ کا مکہ بنایا اور اس کے دائیں گال پہ مارا۔ اس کا جبڑا تک ہل گیا تھا، وہ ابھی تک شوق میں تھا۔ ولید نے اسے کوئی بھی مہلت دیے بغیر وہ چاقو اس کے ہاتھ سے پکڑا اور اسے بیڈ پر دھکا دیا، چاقو اس کی گردن پر رکھا۔ ولید کی نیلی آنکھیں اس پہ گڑی تھی جس میں برسوں کے جذبات شدت سے پوشیدہ تھے۔
غلط بندے پہ ہاتھ ڈال لیا تھا اس نے، اور نظروں کے تاثرات سامنے والے کا دل چیر پھاڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس سے دونوں ہاتھ اوپر کر رکھے تھے۔ ولید نے دانت پیسے چاقو پہ زور دیا۔ ملک نواز کو مارنے آئے تھے نا؟ کس سے بھیجا ہے؟ نقاب پوش خاموش رہا۔ اس کا ماسک بھی اتر چکا تھا۔ ولید اب کوئی گنجائش نہیں چاہتا تھا۔ وہ بھی اب اس لکا چھپی کے کھیل سے تنگ آ چکا تھا۔ اس نے اسے گریبان سے پکڑ کے کھڑا کیا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پہ پڑا تھا۔ چلو یہاں سے۔ وہ اسے مجرموں کی طرح گھسیٹتا ہوا لے جا رہا تھا۔ وہ بھی آسانی سے کچھ بولنے والا ہرگز نہیں تھا۔ اس نے مزاحمت کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ ولید بھی مضبوط اعصاب کا مالک تھا۔ وہ اس کی بیوی بلیک بیلٹ تھی۔ اسے گرانا مشکل تھا۔ وہ اسے جھنجھوڑتا ہوا لے جا رہا تھا۔ سلطان اس کا بے صبری سے انتظار کر رہا تھا۔ ادھر کوئی بے چینی سے ٹہل رہا تھا، کسی کی موت کی خبر کا بے صبری سے منتظر تھا، لیکن وہ یہ بھول گئی تھی کہ زندگی اور موت تو خدا کے ہاتھ میں ہے۔ پریسا نے آخری نظر گھڑی پر ڈالی۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ بھوک اسے بے تحاشا لگ رہی تھی۔ انتظار کے لمحے طویل سے طویل تر ہوتے جا رہے تھے۔ ساری کینڈلز جل رہی تھی۔ اس سے لمحہ بھر کے لیے کمرے کو دیکھا۔ اس کے بغیر تو سب کچھ ہی سونا تھا۔ وہ صوفے پہ بائیں طرف سر ٹکا گئی۔ یہ رات اب دھیرے دھیرے ڈھل رہی تھی۔ چوڑیاں یہ جھمکے گنگنا کے اسے پکار رہے تھے۔ گجرے سوکھنے شروع ہو گئے تھے۔ اب اس کا دل بری طرح بوجھل تھا، لیکن ابھی رات باقی تھی، انتظار باقی تھا۔ وہ گڑیا تھی۔ مسکان آنکھوں میں بھر کے وہ اس کی یاد میں تڑپتی رہی، موم کی طرح پگھلتی رہی۔ اس نے اب اپنا سر ہاتھوں پہ رکھ دیا تھا۔ یہ چوڑیاں اب اسے اچھی نہیں لگ رہی تھی، بلکہ کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اب صبر ٹوٹ رہا تھا۔ وہ لاڈلی تھی، معصوم تھی۔ دیے پگھلتے جا رہے تھے، کلیوں نے رقص کرنا بند کر دیا تھا۔ دل زیر صبر ہو رہا تھا۔ نہ وہ دور جانے دینا چاہتا تھا اور نہ وہ پاس آ رہا تھا۔ وہ سلطان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ سلطان اس کے سامنے سنجیدہ سا چہرہ لیے ٹیبل کے ساتھ ہاتھ باندھ کے اسے دیکھ رہا تھا۔ ولید نے ہر طرح سے پوچھنے کی کوشش کر لی تھی، لیکن کچھ فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ سلطان اسے دیکھتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ وہ خود کو ہر طرح سے تیار کر کے بیٹھا تھا۔ سلطان اسے 2 لمحے ثبت سے دیکھتا رہا۔ ہوا میں کچھ تحلیل سا ہوتا محسوس ہوا۔ اس کا ہاتھ اٹھا اور سامنے والے پہ چھاپ چھوڑ گیا۔ تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ نقاب پوش ایک طرف لڑک گیا۔ ولید خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہونٹ کا کنارہ پھٹ چکا تھا۔ سلطان نے اسے گریبان سے پکڑ کر سیدھا کیا اور اس کے منہ پر دوسرا تھپڑ مارا۔ وہ دوبارہ مخالف سمت لڑکا۔ اب اسے اپنے کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آنے لگی۔ اس کے ہاتھ بندھے تھے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ سلطان نے دوبارہ سے اسے سیدھا کیا۔ میں صرف ایک بار پوچھوں گا۔ سلطان نے ایک آئیبرو اٹھایا اور گردن آہستہ سے ہلائی اور چبا چبا کے بولا، مجھے مت آزماؤ۔ کس نے بھیجا ہے تمہیں؟ مجھے نہیں معلوم۔ اس کے گلے سے پھٹی پھٹی آواز نکلی۔ ایک بار پھر سلطان کا ہاتھ اٹھا اور اس کے گال پہ چھپ چکا تھا۔ بھیجا ہے تمہیں؟ سلطان نے چیخ کے ذرا غصے سے پوچھا۔ تیری بہن نے۔ ولید کی آنکھیں پھٹی۔ سلطان کی گھائل نظر اس پہ گڑی۔ کیا نہیں تھا ان آنکھوں میں؟ تو ایسے نہیں مانے گا۔ سلطان نے اس کا گریبان پکڑا اور گھسیٹا۔ سامنے ایک بڑے سے ڈرم میں پانی بھرا تھا، ٹھنڈا برف کا پانی۔ سلطان نے اس کا سر پوری قوت سے اس میں ڈالا اور بن پانی کی مچھلی کی طرح پڑپڑایا۔ اٹھنے کی نکلنے کی کوشش کی، لیکن سلطان کی پکڑ مضبوط تھی۔ اس کے ہاتھ بندھے تھے۔ سلطان نے جبڑے بھینچ رکھے تھے۔ ایک جھٹکے سے اسے باہر نکالا۔ پانی کی چھینٹے دور تک گئے تھے۔ اس نے ایک دم سانس لیا۔ ابھی دوسرا سانس بھی نہیں آیا تھا کہ سلطان نے دوبارہ اس کا منہ پانی کے ڈرم میں ڈالا اور پھر سانس بند ہونے پر تڑپا۔ پھر 2 لمحے بعد اسے باہر نکالا۔ وہ موت سے مل کر آ رہا تھا۔ زندگی کی قیمت اسے اب معلوم ہو رہی تھی۔ اس کا جبڑا سلطان نے اپنے ہاتھوں میں بھینچا۔ تمہاری روح تک میں غلاظت پڑی ہے۔ جس کے لیے تم کام کرتے ہو نا، وہ جلد میرے ہی ہاتھوں مرے گا اور اس کا خون مجھ پہ حلال ہوگا۔ گالی۔ سلطان نے اسے ایک جھٹکے سے چھوڑا۔ اس نے سلطان کو حباست سے دیکھا، پھر بائیں طرف تھوکا۔ ولید نے مٹھی بھینچی۔ تم کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ آگے ہو کے ہلکا سا اس کے کان میں سرگوشی کر گیا۔ وہ سلطان کو کچھ کرنے پہ اکسا رہا تھا۔ تم اور تمہارا خاندان کب تک زندہ رہے گا یہ طے ہو چکا ہے۔ اگلے ہی پل سلطان کا صبر ٹوٹا اور اس نے اس کا گلا دبوچا۔ وہ دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ گیا تھا۔ وہ اسے گردن سے دبوچے ہی پیچھے دیوار تک لے گیا۔ اس کی آنکھیں باہر آنے کو تھی۔ ولید نے آگے بڑھ کے اسے چھڑانا چاہا، نہیں تو اس کا مرنا اس وقت یقینی ہو گیا تھا۔ سلطان نے ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا اور اگلے ہی لمحے چلایا، اسے لے جاؤ اور بھوکا پیاسا رکھو جب تک اس کے وجود کا ایک ایک حصہ ہمیں سچ نہ بتا دے۔ ولید نے اسے دوبارہ سے پکڑا اور گھسیٹتا ہوا دوسرے کمرے میں لے گیا۔ ایک جھٹکے سے اسے اندر پھینکا اور دروازہ بند کیا۔ تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، وہ چیخا۔ سلطان نے مٹھیاں بھینچ رکھی تھی۔ وہ چیختا رہا جب تک وہ تھک نہیں گیا۔ کیا لگتا ہے اس کے پیچھے ہیرا مانسی ہی ہے؟ ولید نے اندازہ لگایا۔ کچھ نہیں کہہ سکتے، ہم ابھی کہانی کے دوسرے رخ تک نہیں پہنچے، ہمیں مزید حفاظت کرنی ہوگی۔ ولید نے سر اس بات میں ہلایا۔
وہ جیسے ہی حویلی میں داخل ہوا تو اسے وقت کے جیسے احساس ہوا۔ وہ چلتا ہوا کمرے میں گیا، جیسے ہی دروازہ کھولا تو دھک سے رہ گیا۔ سب کچھ خواب سا معلوم ہو رہا تھا۔ ایک پل کے لیے اسے لگا یہ اس کا کمرہ نہیں ہے۔ ہر طرف ہر چیز پھولوں سے سجائی گئی تھی۔ ایک دم اسے صبح کی بے رخی یاد آئی تھی۔ اسے کمرے میں بھرے پھولوں میں سے اپنے پھول کو تلاشنا چاہا جو اسے صوفے پر سر ہاتھوں میں دیے بیٹھی دکھائی دی۔ وہ اندر داخل ہوا، کوٹ کو بیڈ پہ رکھا اور چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ وہ بچوں کی طرح ہیڈ ڈاؤن کر کے سوئی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پہ بالوں کی کچھ لٹیں تھیں جنہیں سلطان نے آہستہ سے پیچھے کیا تو اس کی نظریں اس کے میٹھے میٹھے آنسو کے نشان پہ گئی۔ اسے بے حد لیٹ آنے پہ ندامت ہوئی۔ اس کے ہاتھوں کی گجرے چوڑیاں بے ترتیب ہو کے سامنے ٹیبل پر پڑی تھی۔ یقیناً وہ غصے میں اتار گئی تھی۔ یہ سب دیکھ کے سلطان کے دل کو ڈھیروں سکون ملا تھا۔ یہ سب شاید وضاحت سے بڑھ کے تھا۔ سلطان کا دل کیا کہ وہ اسے خود میں سنبھالے۔ اگلے ہی لمحے پریسا کی آنکھ کھلی تو اس کی نظریں سامنے سلطان پر پڑی تو اسے شکوہ کی نہ نظروں سے دیکھا۔ سلطان کو ایک دم بے چینی سی محسوس ہوئی۔ پریسا خاموشی سے دوبارہ سر جھکائے بیٹھی۔ سلطان اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے والا سلطان کہیں غائب تھا۔ یہ اس وقت بس ایک شوہر تھا جو اپنی بیوی کو بس منا لینا چاہتا تھا۔ سلطان نے چہرہ جھکا کے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، آئی ایم سوری۔ اس کے یوں کہنے پہ پریسا نے ایک دم نظریں اٹھا کے اسے دیکھا۔ پریسا نے لبوں کو دائیں بائیں ہلایا اور رخ دوسری جانب موڑا، مطلب ناراضگی ویسے ہی قائم تھی۔ سلطان نے انگلی اس کی تھوڑی پر ٹکائی، پھر چہرہ اپنی جانب موڑا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ کوئی مجھے یوں مدہوش کرنے کو بالکل تیار بیٹھا ہے۔ وہ عجیب سی خماری میں بولا۔ پریسا کو بس اب گشی پڑنے والا تھا کہ سلطان کو ایک دم یہ کیا ہو گیا۔ اسے حیرت زدہ ہو کے اس کی طرف دیکھا۔ آئی ایم سوری۔ وہ دوبارہ سے اسے منا رہا تھا، اب اس سے منہ نہیں موڑا تھا۔ خاموشی آدھی رضامندی ہوتی ہے۔ سلطان نے آہستہ سے اسے گود میں اٹھایا۔ آج وہ پریسا کو جھٹکے پہ جھٹکا دے رہا تھا۔ یہ سلطان ہی ہے نا؟ اس نے ایک پل کے لیے سوچا۔ اس کے حسار میں اس کا رنگ اس کے کپڑوں کی طرح ہو گیا تھا۔ اسے بیڈ پہ بٹھا کے سلطان نے اس کی آنکھوں کو باری باری چوما تھا۔ یہ مداوا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ بیٹھا۔ پریسا ہلکا سا آگے ہوئی اور اس کے کان کے قریب آ کے سرگوشی کی، جسے سن کے سلطان کو لگا کہ سب دکھ ختم ہو کے خوشیوں کا جیسے سیلاب آیا۔ کیا واقعی؟ اسے لگا کہ شاید اس سے کچھ غلط سن لیا۔ پریسا نے سر اس بات میں ہلایا۔ مسکراہٹ اس کے لبوں پہ تھی۔ سلطان نے خوشی سے دو چار ہو کے اسے خود میں بھینچا، سینے سے لگایا۔ پریسا تھینک یو، تم نے مجھے پوری دنیا کی خوشی دے دی۔ سلطان نے جھک کے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا۔ آئی لو یو۔ پریسا نے دوبارہ سے سرگوشی کی۔ کیا کہا؟ سلطان نے جیسے شوق لہجے میں اسے چھیڑتے ہوئے دوبارہ پوچھا، لیکن اس بار وہ شرمانے کی بجائے دوبارہ بولی، مجھے آپ سے بے حد محبت ہے۔ کہہ کے وہ اس کے سینے سے لگی۔ مجھے بھی۔ اس نے دوبارہ سے حسار باندھا۔ زندگی خوشیوں کا رقص بھی ہے، کون جانے سکون کا کوئی لمحہ کب کیسے کہاں ملے۔ تجھ سے لفظوں کا نہیں روح کا رشتہ ہے میرا، تو میری سانسوں میں تحلیل ہے خوشبو کی طرح۔